नाज़रीन, आज हम आपको बताएंगे हज़रत इदरीस के बारे में। वो पढ़ाने की कसरत की वजह से इदरीस लक़ब से पुकारे जाते थे। वो इल्म नजूम जानते थे और ये इल्म उनके मौजज़ात में से था। वो ज़मीन पर इबादत करते और फरिश्ते उनको आसमान पर ले जाते थे। वो दर्जी का काम करते थे और सिलाई की उजरत नहीं लेते थे। नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा चैनल इल्म की बहार और मैं हूं आपका होस्ट अली। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक रोज़ वो अपने काम से फारिग होकर बैठे थे कि उसी वक्त मलकुल मौत फरिश्ता इंसानी शक्ल में रात के वक्त उनके दरवाज़े पर आया। हज़रत इदरीस का खाना जन्नत से आता था और जिस कदर वो चाहते खा लेते और बाकी खाना फिर जन्नत में वापस चला जाता था। उस दिन का खाना जब जन्नत से आया तो हज़रत इदरीस ने वो खाना मुसाफिर को पेश किया, मगर मुसाफिर ने कुछ ना खाया। हज़रत इदरीस उनका ये हाल देखकर हैरान हुए कि ये कौन शख्स है। जब दिन हुआ तो हज़रत इदरीस ने उनसे कहा कि ऐ मुसाफिर, तू मेरे साथ चल कि मैं सहरा की तरफ तुझे ले जाऊं। तब दोनों बुजुर्ग घर से मैदान की तरफ निकले। जाते जाते एक गेहूं के खेत में जा पहुंचे। फरिश्ते ने कहा, चलो इस खेत से चंद गोशे गेहूं के लेकर खा लेते हैं। हज़रत इदरीस ने कहा कि अजब बात है कि तूने गुज़श्ता रात हलाल खाना नहीं खाया और अब हराम खाना चाहता है। फिर वहाँ से दोनों बुजुर्ग एक दूसरे बाग में जा पहुँचे। वहाँ पर भी अंगूर देखकर हज़रत इज़राइल ने खाने का इरादा किया। हज़रत इदरीस ने कहा कि ये खाना हराम है। फिर जाते जाते एक बकरी देखकर हज़रत इज़राइल ने खाने का इरादा किया। फिर हज़रत इदरीस ने कहा कि ये भी हराम है। इसी तरह वो दोनों 3 रोज़ तक एक दूसरे के साथ गुफ्तगू करते रहे। हज़रत इदरीस ने सोचा कि ये कौन शख्स है जो बनी आदम से मालूम नहीं होता। तब हज़रत ने फरमाया कि ए खुदा के वास्ते ये ज़ाहिर करो कि तुम कौन हो। उसने अर्ज़ की कि मैं इज़राइल हूँ। हज़रत इदरीस ने पूछा कि क्या सब मखलूक़ात की जान तुम ही कब्ज़ करते हो? उन्होंने जवाब दिया, हाँ मैं ही करता हूँ। हज़रत इदरीस ने कहा कि शायद तुम मेरी जान कब्ज़ करने आए हो। उन्होंने जवाब दिया कि नहीं, मैं सिर्फ आपसे गुफ्तगू करने आया हूँ। हज़रत इदरीस ने पूछा कि आज 3 दिन से तू मेरे साथ है, लेकिन इस अरसे में तूने किसी की जान कब्ज़ की है? फरिश्ते ने कहा कि जान कब्ज़ करना हमारे हाथ में ऐसा ही है जैसा कि तुम्हारे दोनों हाथों के नीचे रोटी रखी हुई हो, यानी जिसकी मौत आती है अल्लाह ताला के हुक्म से मैं हाथ बढ़ाकर उसकी जान कब्ज़ कर लेता हूँ। हज़रत इदरीस ने कहा कि मैं मौत का जायका चखना चाहता हूँ ताकि मुझे खौफ और इबरत हासिल हो सके। फरिश्ते ने कहा कि अल्लाह के हुक्म के बगैर मैं किसी की जान कब्ज़ नहीं कर सकता। तब हज़रत इदरीस ने अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ की और हुक्म हुआ कि इज़राइल हज़रत इदरीस की जान कब्ज़ कर लो। फरिश्ते ने हज़रत इदरीस की जान कब्ज़ कर ली। फिर फरिश्ते ने अल्लाह ताला से उनके ज़िंदा होने के लिए दुआ की। फिर अल्लाह ने उनको दोबारा ज़िंदा कर दिया। फरिश्ते ने उनसे पूछा कि जान निकलने की कैफियत कैसी थी? हज़रत इदरीस बोले, जैसे किसी जिंदा जानवर की खाल सर से पांव तक खींची जाती है, वैसी तकलीफ मुझे महसूस हुई। फरिश्ते ने कहा, ए भाई, कसम है रब्बुल आलमीन की, जैसा कि मैंने तेरे साथ एहसान किया है ऐसा किसी के साथ नहीं किया।
یعنی کہ دوسروں کو اس سے زیادہ تکلیف محسوس ہوتی ہے۔ حضرت ادریس نے کہا، اے بھائی، مجھے دوزخ دیکھنے کا شوق ہے، تو مجھے اس کے دروازے پر لے چل تاکہ اس کے دیکھنے سے خوف الہی زیادہ ہو اور میں پھر عبادت اور بندگی زیادہ کروں۔ تب فرشتے نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے ان کو 7 طبق دوزخ کے دکھائے۔ پھر حضرت ادریس نے کہا، اے بھائی، مجھے جنت دیکھنے کی آرزو ہے کہ اسے دیکھ کر خوشی حاصل کروں اور عبادت زیادہ کروں۔ پھر ان کو جنت کے دروازے پر لے گئے اور انہوں نے جنت کے مناظر اپنی آنکھوں سے دیکھے۔ پھر کہنے لگے، اے بھائی، مجھے شدید پیاس لگی ہے، اجازت ہو تو جنت میں جا کر ایک پیالہ پانی پی لوں۔ تب فرشتے نے کہا، آپ وہاں سے واپس آنے کا وعدہ کریں۔ پیاس کی شدت کی وجہ سے حضرت ادریس نے واپس آنے کا وعدہ کر لیا۔ وہ اللہ کے حکم سے اپنا جوتا درخت طوبہ کے نیچے چھوڑ کر جنت میں داخل ہو گئے۔ کیونکہ باہر آنے کا وعدہ کیا تھا تو وہ جنت سے باہر نکلے اور جوتا پہن کر دوبارہ جنت میں جا کر ایک درخت پر بیٹھ گئے۔ کچھ دیر بعد فرشتے نے آواز دی کہ اے بھائی، تاخیر مت کرو۔ اس کے جواب میں حضرت ادریس نے فرمایا کہ میں موت کا ذائقہ بھی چکھ چکا ہوں اور دوزخ بھی دیکھ چکا ہوں۔ اللہ کا فرمان ہے کہ ان کو وہاں یعنی جنت میں کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی اور نہ ان کو وہاں سے کوئی نکالے گا، یعنی جو جنت میں گیا پھر وہ باہر واپس نہیں آئے گا۔ اے بھائی، میں اب ہرگز جنت سے باہر نہیں آنے والا۔ درگاہ باری سے آواز آئی، اے اسرائیل، تو ادریس کو چھوڑ کر چلا جا، میں نے ان کے مقدر میں یہی لکھا تھا۔ اور یوں حضرت ادریس جنت میں جا رہے۔ حضرت ادریس کے گھر والے ان کی جدائی میں دن رات گریہ وزاری کرتے۔ ایک روز ابلیس ان کے پاس آیا اور کہا کہ تم مت رویا کرو، میں تمہارے باپ کی طرح کی ایک صورت بنا دیتا ہوں، تم اس کو شب و روز دیکھا کرو اور پوجا کرو، اس سے تمہارا سب درد، دکھ اور غم جاتا رہے گا اور تم سب خوش رہو گے۔ ابلیس نے ایک ایسی صورت بنائی کہ ان کی شکل میں اور اس میں کوئی فرق نہ تھا، صرف اتنا ہی فرق تھا کہ یہ صورت بات نہیں کرتی تھی اور لوگ اس صورت کو پوجا کرتے تھے، یہاں تک کہ بت پرستی تمام عالم میں پھیل گئی۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو۔